अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप हज़रात खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन इकराम, आज हम बात करने वाले हैं मक्का शरीफ से जो बहुत ही बड़ी खबर आ रही है उस ताल्लुक़ से, जो हर मुसलमान को जानना चाहिए, ज़रूर जानना चाहिए। नाज़रीन इकराम, तो हम पहले तो आपको ये बता दें कि मक्का शरीफ में ईद की नमाज़ किस तरह से अदा हुई, आपको इसका भी मंजर दिखाते हैं। तो देखिए, इस वक्त स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, ये मक्का शरीफ में ईद की नमाज़ इस तरह से अदा हुई, जो कि फुटेज में आप देख रहे हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए और चंद ही लोगों ने ईद की नमाज़ अदा की। लेकिन नाज़रीन इकराम, अब वहाँ से क्या बड़ी खबर आ रही है, इस ताल्लुक़ से भी बात कर लेते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है तमाम मोमिनीन को मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत नसीब फरमाएँ। आप हज़रात कमेंट में आमीन ज़रूर लिखें, पता नहीं किसकी दुआएं आमीन के ज़रिए से कबूल हो जाती हैं। तो आप हज़रात अभी कमेंट में आमीन लिखें और वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों और साथियों, इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये BBC की न्यूज़ है। लाइव कोरोना अपडेट है, मक्का को छोड़कर पूरे सऊदी अरब में लॉकडाउन से राहत। यानी दोस्तों और साथियों, इस हेडलाइन का मतलब यही है कि सिर्फ और सिर्फ मक्का शरीफ को छोड़कर पूरे सऊदी अरब में लॉकडाउन खोलने की बात चल रही है। तो दोस्तों, इस वीडियो को 5 मिनट देखना, मैं आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट बातें बताने वाला हूं, जो आप हज़रात को जानना बेहद ज़रूरी है। कि आप ज़रा सोचिए कि सिर्फ मक्का शरीफ में ही लॉकडाउन क्यों, पूरे सऊदी में लॉकडाउन क्यों खोला जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ मक्का शरीफ में क्यों नहीं खोला जा रहा है। इसमें एक बड़ी साजिश भी हो सकती है। इसलिए नाज़रीन इकराम, आप अपना ज़रा थोड़ा सा वक्त देकर मेरी इस वीडियो को देखें और समझें। आइए सबसे पहले तो हम न्यूज़ पेपर की कटिंग पढ़ लेते हैं, जो न्यूज़ BBC न्यूज़ में आया है उसे पढ़ लेते हैं। उसके बाद हम अपनी राय का इजहार करेंगे। पहले इसको ध्यान से सुन लें और समझ लें। देखिए क्या लिखा हुआ है, सऊदी अरब में गुरुवार से लॉकडाउन में राहत देने का फैसला किया गया है। ठीक है, सऊदी अरब में। और नीचे देखिए क्या लिखा हुआ है, समाचार एजेंसी राइटर्स के मुताबिक मक्का को छोड़कर पूरे देश में कर्फ्यू खत्म किया जा रहा है। अल्लाह अकबर। देखिए ये कितनी बड़ी साजिशें चल रही हैं मुसलमानों के खिलाफ कि सिर्फ और सिर्फ मक्का को नहीं खोला जाएगा, यानी मक्का शरीफ में जो कर्फ्यू लगा हुआ है उसे नहीं खोला जाएगा, बल्कि पूरे सऊदी में खोल दिया जाएगा। आइए और नीचे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। हालांकि मक्का में कर्फ्यू खत्म करने का फैसला 21 जून से लागू होगा। फैसला लागू होगा, कंप्लीट मालूम नहीं है कि खुल ही जाए। साथ ही 31 मई के बाद से घरेलू उड़ानों पर लगी रोक और मस्जिदों में नमाज पर प्रतिबंध को हटा लिया जाएगा। यानी कि 31 मई के बाद जो है मस्जिदों में नमाजें अदा होने लगेंगी। चलिए, तो बहुत ही अच्छी बात है। लोगों को सार्वजनिक और निजी कंपनियों के दफ्तरों में काम पर जाने की अनुमति होगी। ठीक है, मक्का में कर्फ्यू का समय दोपहर 3 बजे से सुबह 6 बजे तक रहेगा। तो दोस्तों और साथियों, देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि पूरे सऊदी अरब में लॉकडाउन खोलने की बात चल रही है, लेकिन मक्का शरीफ में कोई लॉकडाउन खोलने की बात ही नहीं कर रहा है। कह रहे हैं कि 21 जून के बाद वहां पर कार्रवाई होगी कि खोला जाए या ना खोला जाए। तो नाज़रीन इकराम, मैं वहां की हुकूमत से एक सवाल ये करना चाहता हूं, क्या सिर्फ और सिर्फ मक्का शरीफ में ही कोरोना वायरस है या वहां से ही फैला है? क्या पूरे सऊदी अरब में कोरोना के मरीज नहीं पाए गए? क्या सिर्फ मक्का शरीफ में ही पाए गए, जो कि आप पूरे कंट्री का लॉकडाउन खोल रहे हैं सिवाय मक्का शरीफ के? नाज़रीन इकराम, जैसा कि मैं आपको याद दिला दूं, 2 मिनट और देखिए वीडियो, मैं आपको बता दूं कि जब वहां के प्रिंस ने मक्का शरीफ का जो तवाफ है वो रोका, उसके बाद अल्लाह की कुदरत का करिश्मा क्या हुआ आप बाखूबी जानते होंगे, आपने वीडियोस देखे होंगे। उस वक्त एक चिड़ियाओं की जमात आती है, उन चिड़ियाओं ने इस तरह से तवाफ किया, अल्हम्दुलिल्लाह वो मंजर देखकर ईमान ताज़ा हो गया था। उन चिड़ियाओं ने 7 चक्कर लगाए काबे शरीफ का तवाफ, इस प्यारे अंदाज में तवाफ कर रही थी वो चिड़िया के साथ साथ काबे का तवाफ कर रही थी, काबे के चक्कर लगा रही थी, और 1 चक्कर नहीं, 2 चक्कर नहीं, बल्कि पूरे 7 चक्कर काबे शरीफ के उन्होंने लगाए थे। तो नाज़रीन इकराम, कहने का मकसद यही है कि काबे शरीफ का तवाफ कोई नहीं रोक पाया है, ना ही कभी काबे शरीफ का तवाफ रुक सकता है। अगर इंसान तवाफ करना छोड़ देंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक फरिश्ते उसका तवाफ अल्हम्दुलिल्लाह 24 घंटे करते रहते हैं। और नाज़रीन इकराम, आपने उस वक्त देखा कि चिड़ियाओं ने किस तरह से तवाफ किया, माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह। नाज़रीन इकराम,
2 منٹ رکیے، میں آپ کو بہت پتے کی بات بتا دوں کہ اب ہم مسلمانوں کو کیا کرنا ہے اس پرفتن ماحول میں، اس نفرت بھرے ماحول میں ہمیں کیا کرنا ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہی جواب آئے گا کہ ہمیں صبر سے کام لینا ہے، صرف صبر سے کام لینا ہے ناظرین اکرام۔ جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرما دیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو صبر اور نماز سے مدد چاہو۔ تو ناظرین اکرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا کہ ہم صبر اور نماز سے مدد چاہیں، کیونکہ ناظرین اکرام یہ اسلام صرف اور صرف اخلاق سے پھیلا ہے، نہ کہ کسی تلوار کے زور پر، بلکہ یہ صرف اور صرف اخلاق سے پھیلا ہے۔ اور الحمدللہ صبر ہمارے لیے سب سے بڑا انعام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک نعمت ہے جو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے صبر دیا ہے۔ ناظرین اکرام، اگر صبر نعمت نہ ہوتی تو حضرت بلال کوڑے نہ کھاتے۔ ناظرین اکرام، اگر صبر ایک نعمت نہ ہوتی تو کربلا میں 72 لاشیں نہ ہوتی۔ ناظرین اکرام، اگر صبر نعمت نہ ہوتی تو حضرت زنیدہ کی آنکھیں نہ نکالی جاتی۔ آئیے ناظرین اکرام، میں 2 منٹ حضرت بلال کا ایک واقعہ آپ کی خدمت میں پیش کر دوں، جسے سن کر آپ کی آنکھوں میں آنسو نکلنے لگیں گے اور انشاءاللہ آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ ناظرین یقیناً آپ اسے سنیں اور اپنے ایمان کو تازہ کر لیں۔ ناظرین اکرام، حضرت بلال پر امیہ کس قدر ظلم کیا کرتا تھا، لیکن حضرت بلال جو سرکار کے عاشق تھے، سرکار کی عشق و الفت میں مبتلا تھے، امیہ کوڑے مارتا تھا اور یہ کہتا تھا کہ بلال تو صرف محمد کو بھول جا، تجھے جو چاہے وہ میں دوں گا، تو صرف محمد کو بھول جا۔ تو حضرت بلال کی زبان سے یہی آتا تھا کہ مجھے کچھ نہیں چاہیے، صرف اور صرف کملی والے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار چاہیے، سرکار کی قربت چاہیے۔ پھر اس کے بعد امیہ حضرت بلال پر کوڑے چلانا جاری کر دیتا ہے۔ ایک دن راستے سے سرکار گزر رہے تھے تو دیکھا کہ امیہ حضرت بلال پر ظلم کر رہا ہے، کوڑے مار رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ تو صرف محمد کو بھول جا، تجھے جو چاہے وہ میں دوں گا۔ تو ناظرین اکرام، جب سرکار نے یہ الفاظ سنے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دعا فرمائی اور کہا، اے مولا بلال کو صبر دے، بلال کو صبر دے۔ تو ناظرین اکرام، اور سرکار نے اپنی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکالے، کاش کوئی بلال کو آزاد کرا لیتا۔ اتنا کہنا تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت بلال کو آزاد کرا لیا، ایک بھاری رقم دی اور اس کے ساتھ ایک پیارا سا غلام دیا اور حضرت بلال کو آزاد کرا لیا۔ اس کے بعد امیہ کیا کہتا ہے حضرت ابو بکر صدیق سے، کہتا ہے کہ ابو بکر، میں نے تمہیں ہر بار سودا میں چالاکی کرتے ہوئے دیکھا ہے، لیکن اس بار تم دھوکہ کھا گئے، کیونکہ یہ جو غلام ہے یہ کسی کام کا نہیں ہے۔ اس بار تم یہ سودا کر کے دھوکہ کھا چکے ہو، تم نے اتنی بھاری رقم دے کے اس بیکار غلام کو خریدا ہے، یہ کسی کام کا نہیں ہے، کوئی کام نہیں کر سکتا ہے یہ غلام۔ تو حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا، اے امیہ، اگر کائنات کی ساری دولت دے کر میں اسے خریدتا تب بھی وہ دولت کم تھی۔ ناظرین اکرام، دیکھیے یہ عشق رسول ہے۔ اور حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں کہ تو کیا جانے کہ حضرت بلال کی قیمت کیا ہے، اس غلام کی قیمت کیا ہے، جو اس کے دل میں ہے وہ میں دیکھ رہا ہوں، تو اس کی صورت دیکھ رہا ہے کہ اس کی صورت کالی ہے، لیکن اس کے دل میں جو عشق رسول ہے اس کی کوئی قیمت نہیں ہے، وہ لا قیمت عشق رسول ہے۔ تو ناظرین اکرام، حضرت بلال نے اپنی ساری زندگی سرکار کے عشق میں گزاری، سرکار کے پاس گزاری۔ تو کہنے کا میرا مقصد اور مطلب یہی ہے ناظرین اکرام، ہمیں صبر سے کام لینا ہے۔